بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تختی نمبر ہماری 11 سکون کی مشق سکون کامل ادا ہونا چاہیے ٹھیک ہے اور خاص طور پر دو ساکن اکٹھے ہوں تو اور بڑی توجہ کے ساتھ دونوں حرفوں کا سکون کامل ادا ہو. اور میں نے دونوں غلطیاں بتا دی کہ یا پہلا ساکن متحرک ہو جاتا ہے یا دوسرا ساکن پڑھنے سے رہ جاتا ہے, متحرک ہو جاتا ہے یا کلکلہ ہو جاتا ہے. زیادہ تر غلطی متحرک کی ہوتی ہے. جی اس کی پانچویں لائن ہے عین زبر دال عاد نون دو زین نین عاد نین وقف عادن. یہ آواز بڑی عجیب سی آتی ہے, اس کو اکثر غلط سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں عدن عدن نہیں عدن. دال پہ ہوا کلکلہ, نون کی صرف آواز آئی ہے یعنی عدن, یہ نون کی صرف آواز آئی ہے, نون پہ کچھ نہیں ہو رہا. ٹھیک عدن توجہ رواں اور وقت کے حوالے سے. اور ان سب کے اندر وقف بل اسکان ہو رہا ہے, دو زبر والی تنوین کے وقف آئے تو ان سب میں کون سا ہے وقف بل ابدال, دو زبر کی تنوین کو ہم سے بدل. عشرین یہ شین پہ کیا ہوگی سانس اور آواز جاری. عشرین جب سانس اور آواز کے جاری ہونے پر توجہ ہوگی تو کلکلہ خود بخود ہی رک جائے گا. ٹھیک ہے سمجھ گیا جی. عشرین وقف عشر دیکھو نا, نہ پورا سنتے ہیں نہ بعد میں پورا پڑھیں گے. ٹھیک ہے نا, آسان طریقہ ہے. را کی آواز آپ کو آئے گی نہیں کیونکہ آپ خود ہی پہلے شور شروع کر دیں گے. توجہ جی تو ملا کر رواں میں باریک ہوگی راہ, وقف میں راپر ہو جائے گی. توجہ آس سین سین ہو جاتی اکثر آس پڑھتے ہیں آس. وقف آس پاک صرف سانس آئے گا. ٹھیک ہے آس جی غلقان را پر آواز کیا ہوگی جاری غور کلکلتا کے نہ ہو غور کون غور غل بن غل با. جی اب توجہ فاصلون سواد کا خیال رکھیں, فاس سین نہ بن جائے. وقف میں پڑھ رہے ہیں فاصل فاصل, لیکن انتظار نہیں ہوتی ابھی سواد کے بعد جاری ہوتی آگ پڑھنے شروع کر دیتے ہیں فاصل. قد حن قد حا قوباً ضاد پر کیا ہوگی آواز جاری اور تھوڑی زیادہ جاری, صفت رخوت اور صفت استطالت. کلکلے کی طرف نہ جائیں قوباً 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 قوباً
सन का सन का सा का सा कद हन कद हन जी के टेढ़ नहीं करना कद हन कद हन कद हा कद हा गैन पर तवज्जो यहां अक्सर गैन पे कल का लगवन लगो लगो नहीं है लो आवाज की जारी होने पर तवज्जो लो वन लो वन अभी इकट्ठा पढ़ेंगे लो वन लो फिर कलकला हो गया देखो मैंने आवाज को रोका है अब रोके लो वन लो वन रोको फिर पढ़े रोक नहीं रहे मैं कह रहा हूं रोक दो अलहदा सिर्फ लाओ वन फिर अभी अलहदा पढ़ो बिल्कुल अलहदा कर लो लेकिन कल कल ना होता कि इसकी प्रैक्टिस हो जाए अब वक्त में कैसे इसको पढ़ेंगे तवज्जो लाओ वा कुछ समझ आ गई बस मजीद प्रैक्टिस करेंगे मिस कुन मिस कुन मिस मिस नौ लन नौ लन खा को पूर करेंगे नौ ला नौ ला नश नश किस पर तवज्जो आपकी आवाज और सांस के नश कौन नश नश ओ नश ओ नफ सीन नफ सीन नफ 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 तवज्जो नकान नकान वहां पर कलकला होगा मोटा हर्फ है होंठ गोल अगर होंठ गोल हुए इस पर पेश की आवाज बन जाएगी नाको आन ये पेश की आवाज बन गई नाको तवज्जो इसलिए होंठ गोल बिल्कुल नहीं होनी चाहिए नाको आन नाको आन नाको आ नाको आ यूस रन यूस रन यूस रो यूस रो यूस रो यूस रो अब को अब को वक्त भी सेम है अब को अब को हरा पर तवज्जो तो वो जी तन नून पे इख्फा हो रहा है जी इख्फा पर तवज्जो जुबान नून के मखरे से इस तरह तं सा यो कल करना हो यो तवज्जो आपकी किस पर हो आवाज और सांस के कल करने की क्या मजा है यो यस यस खतरा है यहां पर आइन है यस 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 अच्छा अब ये बात कलकले को रोकने के लिए बसों का जू करते यस आ ये सख्त हो गया ये क्या हो गया ये भी गलत है ऐसा नहीं करना यस आ यस यत लू यत लू यद रू यद रू तज री तज री वक्त भी सेम है यह दी यह दी यहां अक्सर कलकल होता है यह दी यह दी फिर गैन आ गई यो यो नी यो नी यो नी यो
योनी योनी, ठीक है समझ आ गई बात। अलकत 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 अनहिल अनहिल इक़रा वक्फ वक्फ सेम है झटके के साथ, और दूसरा पढ़ते हैं एक और आ, ये बसों का समझे कि झटका लगा है, ये कलकला हो गया है, गलत है, झटके के साथ जूं वक्त में एक और इख़फ़ा है भाई स्वाद को पर नून के बाद हा हरूफ हल्के में से आ गया तो फिर क्या होता है भाई इजहार। इजहार का मतलब क्या है? गुन्ना नहीं करना, अपनी हालत में नून को पढ़ना है। वन हाउ वन औफ रोजा औफ रोज जी जबर जेर पेश वाले जितने भी हरूफ आखिर में वक्बिल इस्कान हो रहा है, दो जबर वाले में वक्बिल इब्दाल हो रहा है, और तकरीबन जिनमें आखिर में हरफ मद्दा है उनमें वक्बिस सुकून हो रहा है। ठीक है जी, जज़ाकुमुल्लाह खैरन।